बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम में आपको खुशामदीद कहते हैं। और आज दोबारा क्योंकि ईद का दिन है, बहुत से लोगों की मैसेजेस, कॉल्स और हमारी टीम के पास एक बड़ा डाटा जो है वो मौजूद है कि जो पॉन्जी स्कीम्स, जो भी कंपनीज़, जो रमज़ान भी कई लोगों का ख़राब हुआ, ईद भी ख़राब हो रही है, आज भी वो बच्चों के हवाले से अगर हम बात करें तो परेशान नज़र आते हैं, जो विड्रावल का वेट कर रहे थे। और आज जब वेबसाइट खोली जाती है तो वहाँ पर कुछ और लिखा हुआ आता है कि ईद की छुट्टियां हैं और आप विड्रावल के लिए अप्लाई नहीं कर सकते। और उसके बाद सीईओ साहब, ये आप अंदाज़ा कीजिएगा कि ये कंपनीज़ जो दावा ये करती हैं कि 5 लाख 4.5 लाख इनके मेंबर्स हैं, और इनकी जो मैसेजिंग है उससे आप अंदाज़ा करें कि व्हाट्सएप एक सीईओ साहब मैसेज छोड़ देते हैं, कभी वो बीमार होते हैं, कभी वो ठीक हो जाते हैं, और फिर उनको पूरा ग्रुप है नौसरबाजों का जो अपने आप को नेटवर्कर्स कहते हैं। और ये बहुत जल्द इन्हीं लोगों की वजह से आप देखते हैं कि नेटवर्क इंडस्ट्री जो है वो बदनाम हो चुकी है, और आने वाले दिनों में लग ये रहा है कि ये नेटवर्क इंडस्ट्री जो है वो बंद हो जाएगी, ये बैन हो जाएगी। उसकी रीज़न है कि लोग ये देखा ही नहीं जाता कि ये कर क्या रहे हैं और किस तरीके से आवाम को बेवकूफ़ बनाते हैं। इस वक्त भी तकरीबन 10 लाख से ज़ायद फैमिलीज़ जो हैं, जो ये ख़ुद दावा करते हैं कि वो नेटवर्कर्स हैं, ऊपर की टॉप अगर 50-100 भी कर लें, जो बाकी रेस्ट ऑफ दी जितने भी मेंबर्स हैं वो बेचारे विड्रावल के पीछे भाग रहे हैं। इनके पास कोई सिस्टम ही नहीं है। जब आपने देखा होगा शुरू में एक तो लासानी ने फ्रॉड किया, मुल्क से फ़रार हो गया। आदम अमीन चौधरी अभी नैब कस्टडी में है। सैफुर रहमान नियाज़ी का नाम ECL में भी है, हाई कोर्ट में भी 20 को जाना है। और बहुत से लोग ये कह रहे हैं कि लतीफ़ खोसा इसके वकील हैं, और जनाब वो अयान अली के भी वकील थे। एक तो ये है वो ख़ुद आप अंदाज़ा लगाइए कि ख़ुद ही अयान अली के साथ सैफुर रहमान नियाज़ी को भी मिलाने की कोशिश कर रहे हैं। सैफुर रहमान नियाज़ी ने 5 लाख लोगों के साथ फ्रॉड किया है। अयान अली का केस बिल्कुल आल टुगेदर डिफरेंट केस था। वो मनी लॉन्ड्रिंग का केस था, वो स्टेट के साथ एक फ़र्द वाहिद का मसला था। वो ये इशू नहीं था कि वो 5 लाख लोगों के साथ फ्रॉड किया गया था, उसको इसलिए उसके साथ मिलाना नहीं चाहिए। बाकी लतीफ़ खोसा पे जब बात करनी हुई, जब वो कोर्ट में जाएंगे, कोर्ट में जब वो अपने रिमार्क्स उनके भी सामने आएंगे, जजेस के सामने आएंगे, तो फिर आपसे ज़रूर बात करेंगे। लतीफ़ खोसा ने तो पैसे लेने हैं, ज़ाहिर है वो वकील हैं, उन्होंने पैसे लेने हैं, और उनके सामने कोई भी केस हो जाए, एक मर्डर का केस भी हो और नज़र भी आ रहा हो कि इस बंदे ने मर्डर किया, तो फिर भी वो केस लेंगे और वो जो है वो उसको डिफेंड करने की कोशिश करेंगे। ये तो एक फ़्रॉड का केस है, और ज़ाहिर है इसमें इस फ्रॉड के केस में आवाम का ही पैसा है। ये जो 5 लाख लोग हैं उनमें कई नौसरबाज हैं जो समझते हैं कि उनको जो मंथली मिल रही थी वो मिलती रहेगी। ऐसा नहीं होगा, बल्कि वो साइबर क्राइम जो है अब उनके पीछे पड़ेगा। ये 3 नौसरबाज हैं, इनकी तस्वीर तो आपने देख ही ली होंगी शुरू में। एक तो अब राशिद ऑफिशियल कयूम है, और एक है जो अपनी वाइफ को लेकर जो है वो जिस तरीके से लैंग्वेज यूज़ की जाती है। मैं नहीं चाहता कि उस पर बात करूं, क्योंकि ज़रा फीमेल हूं तो हमें अच्छा नहीं लगता उस पर बात की जाए। लेकिन जो जिस कदर वन साइडेड इस तरह की बातें होती हैं वो ज़ेब नहीं देती। इस माशरे में एटलीस्ट जो है वो इस तरह नहीं करना चाहिए, लॉजिकल बात करनी चाहिए। आज बिल्ली जो है वो थैले से बाहर आ गई, और वो दोनों बैठ के कहते हैं कि हम क्योंकि B4U के मेंबर हैं, हम क्योंकि पैसे कमाते हैं, और ये इनकी हलाल कमाई है, आराम कमाई है, ये फ़ैसला देखने वाले ख़ुद कर सकते हैं कि लोगों को किस तरीके से जो है वो वर्गलाया जाता है। और ये पूरे एक नौसरबाजों की एक बड़ी टीम है, और इनको हम कोशिश करते रहेंगे कि इनको आवाम के सामने बेनकाब करेंगे, और इनकी अब नौसरबाजी ज़्यादा देर तक नहीं चलेगी। अब क्योंकि साइबर क्राइम, FIA, नैब, वो भी आपने देखा होगा, लासानी ग्रुप हो या आल पाकिस्तान प्रोजेक्ट ग्रुप, इनके जो यूट्यूबर्स भी थे, जो इनके मेंबर्स भी थे, अब उनको भी नाम ECL में डाल दिया गया, और वो भी जो है वो कोर्ट में पेश हो रहे हैं। तो ये दूर नहीं है जब आपको ये सारे नज़र आएंगे कि इनको भी नैब और FIA, अब डेफिनेटली जो नैब के टीम है, उसके बाद तमाम जो ये मेंबर्स हैं और यूट्यूबर्स हैं, उसका डाटा मौजूद है, और कई लोगों को उन्होंने लिस्ट में डाल के उनको बाकायदा नोटिस भी कर दिए गए हैं। और दूसरी बात यह है कि नैब का बिल्कुल केस है। जो कहा जा रहा है कि नैब का केस नहीं है, बिल्कुल नैब का केस है, और नैब में इनके ख़िलाफ़ बहुत सी दरख्वास्तें पहुंच चुकी हैं। बहुत से लोग अभी भी ईद पर इनका घेराव करने वाले हैं, इनके जितने भी टॉप लीडर्स हैं उनका घेराव करने वाले हैं। वो दूर नहीं है, वो पता चल जाएगा। और अगर ये बहुत ही बड़ी कोई कंपनी होगी तो वो नज़र भी आ जाएगी, और चीज़ें जो है ना आपको नज़र आएंगी। एनी हाउ, पहले ये सुन लें ज़रा। एक तो ये है कि इस वक्त आज तक इंतहाई मायूसी है। हम देख रहे हैं कि
مختلف لوگوں کی جو کمپلینٹس ہیں کس طریقے سے وہ کمپلین کرتے ہوئے نظر آتے ہیں. وہ بچوں کے لیے جو ہے شاپنگ نہیں کر سکے. بیوہ خواتین جو ہیں آپ اس سے اندازہ کر سکیں کہ انہوں نے جمع پونجی ساری پلاٹس بھی سیل کر کے وہ انہوں نے لگائے تھے کہ چلو منتھلی ملتا رہے گا, اور اس قدر کہ کچھ بڑے شہروں میں آ کر رہائش پذیر ہیں اور 4 ماہ سے رینٹ نہیں دیا ہوا. اب یہ ساری چیزیں کوئی فیک نہیں ہیں جو لوگ اپنے آئی ڈی بھی بتاتے ہیں, نام بھی بتاتے ہیں, سارا کچھ بتاتے ہیں, اور سیف الرحمان نیازی اور ان کے جو لیڈرز ہیں وہ ان کے نمبر بلاک کر چکے ہیں, اور یہ چیزیں بھی آپ کے سامنے. پہلے یہ سن لیں, یہ نوسر باز خود کہ اب مان گئے ہیں, اب بلی تھیلے سے خود سامنے آ چکی ہے, باہر آ گئی ہے. آپ ذرا دیکھیں پہلے یہ کچھ کیا کہتے تھے, یہ کیوں ڈیفینڈ کرتے ہیں سیف الرحمان نیازی کو, کیوں اس کے فراڈ کو تول دیتے ہیں, کیونکہ یہ خود حصہ دار ہیں. اب یہ حلال کما رہے ہیں حرام کما رہے ہیں, یہ فیصلہ آپ نے کرنا ہے اور بہت جلد فیصلہ ہونے والا ہے. یہ ذرا سن لیں کہ یہ کیا کہہ رہے ہیں, تو پھر اس سے بعد ذرا آسانی ہو جائے گی آپ کو سمجھانے میں کہ یہ کتنے عرصے سے یہ اگر B4U کے فیور میں کچھ بول رہے ہیں یا اس کے لیے ہمارے جو اچھے ریویوز ہیں یا اچھے کمنٹس ہیں یا اچھے نیک تمنائیں ہیں ہماری جو نیک تمنائیں ہیں, جو ہماری کوشش ہے, وہ کیوں ہے یہ سنیں ذرا. تو وہ اس وجہ سے کہ ہم اس سسٹم سے کما رہے ہیں, ہم اس سسٹم سے کما رہے ہیں. اب یہ تو کلیئر ہو گیا کہ یہ سسٹم جو ہے وہ کیا ہے, کہیں بھی ان کا بزنس نہیں ہے. یہ جو یوٹیوب پہ شام کو بیٹھ کے کماتے ہیں, لوگوں کو بھی وہ کرتے ہیں, ان کی کمائی حلال ہے یا حرام ہے یہ فیصلہ آپ خود کریں. ہم کوئی فتویٰ دینے والے نہیں ہیں اور نہ ہم نے کبھی دعویٰ کیا ہے اور جو چیزیں باتیں ہو رہی ہیں, لیکن آپ سنیں کہ یہ ایٹ لیسٹ کلیئر ہو گیا ہے, سچ سامنے آ گیا ہے, اور چند دنوں بعد مزید سچ بھی یہ بولیں گے جب یہ FIA اور باقی ادارے جو ہے اپنا تفتیش کا دائرہ جو ہے بڑھا رہے ہیں, اس میں یہ بہت سے اور بھی سچ بولیں گے. اس وقت تک آپ انتظار کیجئے, لیکن یہ اپنی ویڈیوز اس وقت تک ڈیلیٹ نہیں کر سکیں گے. ڈیٹا ان کا بھی جو ہے وہ اب پراپر مانیٹر کیا جا رہا ہے. اب سنیں کہ ہم اپنا حق ادا کر رہے ہیں, اب ہر بندے کو اپنا حق ادا کرنا چاہیے. ہم یہ اپنا حق ادا کر رہے ہیں, یعنی ایک شخص جس نے 5 لاکھ لوگوں کے ساتھ فراڈ کیا, آج کئی ایسی بیوہ خواتین ہیں, بچے ہیں ان کے, اور وہ یعنی آج پریشان ہیں, وہ رو رہے ہیں. کئی ایسے لوگ ہیں جو آج گھر کا رینٹ نہیں دیا 3 ماہ سے, کئی ایسے گاڑیاں لے کے ان کو بینک واپس لے گئے گاڑیاں, اور یہ لوگ اس قدر مجبور ہو گئے ہیں اور یہ اپنا حق ادا کر رہے ہیں. اور یہ سچ بول چکے ہیں کہ یہ کیونکہ اس سسٹم سے کما رہے ہیں, یہ ان سسٹم سے کمانے کے حوالے سے یہ لوگوں کو بیوقوف بنا رہے ہیں. اب یہ تو چلو ٹھیک تھا کہ اس حد تک تو کہ آپ کما رہے تھے, آپ اپنی حد تک رہتے, اور شروع میں آپ نے کچھ اور بھی کہتے رہے ہیں, وہ بھی ذرا آپ عوام تک رکھیں گے کہ وہ خود کیا کہتے تھے کہ ہمارا تو تعلق ہی نہیں B4U سے, ہم تو سسٹم کو سمجھتے ہیں. آج وہ خود بول رہے ہیں کہ ہم کیونکہ ممبر ہیں اور ہم کما رہے ہیں اس سسٹم سے. اور پھر یہ آگے چل کے کیا کہتے ہیں, یہ بھی میں آپ کے ذرا سامنے رکھ دیتا ہوں کہ جو باقی کمپنیز کے حوالے سے یہ کیا بات کر رہے ہیں. اس کسی بندے کے پاس آپ جا کے وہ گئے, لاسانی گروپ آف کمپنیز نے جو اسکیم کیا آپ سب کے سامنے, اس میں لوگوں نے خود لاسانی نے جو اسکیم کیا اس کے کئی لوگوں نے خودکشی کی, یہ خود مان رہے ہیں, اور یہ اب مان چکے ہیں کہ B4U بھی یہی کرنے والا ہے اور لوگ خودکشی کرنے والے ہیں, اور یہ اس کو مزید جو ہے نوسر بازی مزید جاری رکھیں گے کیونکہ انہوں نے کمانے ہیں, یہ حلال کما رہے ہیں. اس سے آپ اندازہ کیجئے کہ یہ حلال کما رہے ہیں. اور گفتگو ان کی کیسی ہے, میں کیونکہ اس لیے نہیں اس پہ زیادہ بات کرنا چاہتا کیونکہ فیمیل بیٹھ کے اور خودکشیاں کرنے شروع کر دیں 20-22 بندوں نے. آپ کسی یعنی ان کے پاس ڈیٹا پہنچ گیا ہے کہ 20-22 بندوں نے خودکشیاں کی ہیں لاسانی کی. اور سیف الرحمان کے حوالے سے کیوں کہ اب بہت سے لوگ مڈل ایسٹ ہوں, کیونکہ لاسانی سے بڑا فراڈ ہے B4U, بڑا فراڈ ہے B4U, اور نہ صرف پاکستان بلکہ مڈل ایسٹ اور کئی یورپ کے ایسے لوگ جو اب سراپا احتجاج ہیں. یہاں تک کہ سعودی عرب میں جو لوگوں سے فراڈ ہوا انہوں نے وہاں پر جب وزیر اعظم عمران خان گئے اس وقت انہوں نے کوشش کی کہ کسی طریقے سے یہ شکایت کی. کل جب وزیر اعظم نے عوام سے خطاب کیا اس میں کئی ممبران یہ چاہتے رہے ہیں کہ وہ B4U کے حوالے سے وہ کمپلین کریں گے. اس سے بڑھ کر پھر آپ کیا سمجھتے ہیں کہ لوگوں کی آواز نہیں آتی. وہ کہتے ہیں جی جناب کوئی ایک بندہ بتا دے جس سے فراڈ ہوا ہو. یعنی ابھی تک ان کو یہ نہیں علم کہ کتنے لوگوں کو فراڈ ہوا, کتنے لوگوں کو ودراول نہیں ملا 4 ماہ سے. اور ان کے اپنے لوگ کیا کہتے ہیں وہ پھر آپ سن لیجئے گا. لیکن ایٹ لیسٹ اب یہ کسی ایک بندے پہ ویڈیو بنائی, کسی ایک بندے کے پاس گئے بھائی, یعنی یہ تو چیز آپ کے سامنے آ گئی ہے کہ یہ جو نوسر باز لوگ ہیں یہ تو آپ کے سامنے ہے. ایک اور بھی ہے نوسر باز, اس کے اوپر راشد قیوم آفیشیل ہے, اس کے بارے میں بتا دوں میں آپ کو. معلوم ہوگا کہ پچھلے کافی عرصے سے B4U گروپ آف کمپنیز B4U گلوبل کا بینک وڈرا کا جو ہے
B4U कंपनी, ये आवाज़ आप सुन सकते हैं। ये कौन शख्स है? ये राशिद क़य्यूम ऑफिशियल है, जो गुज़िश्ता कई अरसे से, तकरीबन सालों हो गए हैं, 2-3 साल हो गए होंगे, आप वीडियोस चेक करें पुरानी, किस तरीके से वो सैफ रहमान नियाज़ी के इस कंपनी के बारे में पहले लोगों को कहते हैं कि हम गारंटी तक देते हैं, हमारे सामने है, हम पढ़े लिखे हैं, हम जनाब हम ख़ुद सिस्टम का हिस्सा हैं, और लोगों को इस तरीके से पैसा लगवाने के बाद अब ये मौसूफ़ क्या कह रहे हैं, आप ज़रा ख़ुद सुनिए कि किस कदर ये लोग नेटवर्किंग के नाम पर यूट्यूब में बैठ कर ये आवाम के साथ फ्रॉड कर रहे हैं। इसको फ्रॉड ही कह सकते हैं और कुछ और नहीं कह सकते। कि आप सुने ज़रा क्या कहते हैं। जो एक मसला है वो चल रहा है, इस मसले में अभी तक जितने लोगों ने मुझे पर्सनली कांटेक्ट किया, मेरी अपनी जो टीम है छोटी सी, ये भी मान चुके हैं कि मैं भी B4U का मेंबर हूँ, इन्होंने इन्वेस्टमेंट की है, या जो है वो इसे डायरेक्टली या इनडायरेक्टली कमाना की कोशिश कर रहे हैं या कमाते रहे हैं। और ज़ाहिर है इनके जो लोग हैं, सैफ रहमान नियाज़ी का ही बंदा ये कहता है कि हमने अपने जो यूट्यूबर्स हैं उनको मंथली पे कर रहे हैं और वो डिफेंड नहीं कर पा रहे हमें अच्छे तरीके से, क्योंकि बाकी जो लोग हैं जर्नलिस्ट वो जो है वो सच बताना शुरू हो गए हैं और हम परेशान हैं। तो इसका मतलब ये हुआ कि या तो फिर इनडायरेक्टली ये कहीं ना कहीं इनको मंथली भी दी जाती रही है, और दूसरी तरफ ये मेंबर है, और मेंबर होने के साथ साथ ये यूट्यूब पर इसको अपना कमाने का हिस्सा भी बनाया। और ये सारा का सारा अब ज़ाहिर है इनकी जो अपनी टीम है, राशिद क़य्यूम ऑफिशियल, जो ख़ुद बंदा कहता है मेरी अपनी जो टीम है, वो अपनी टीम कैसे बनी है? वो ज़ाहिर है इसी तरह बनी है जब आपने लोगों को फ्रॉड किस तरीके से बताया और अब वो लोग उनको विड्रावल नहीं मिला और आप मान गए हैं कि ये एक बहुत बड़ा फ्रॉड है। अब सुने वो, और उसके अलावा जो दोस्त हमारी वीडियोस देखते हैं वो तकरीबन हर एक बंदा जो है अभी तक इसी कश्मकश में मुब्तला है कि B4U ग्रुप ऑफ कंपनीज का बैंक विड्रा का जो ये इशू है, आया ये एक साइड पे हुआ, इसका कोई हल निकला कि नहीं निकला। तो जनाब आज की इस वीडियो में यहाँ पर मैं आपके साथ ये क्लियर कर देता हूँ कि B4U ग्रुप ऑफ कंपनीज, B4U ग्लोबल की आपकी जो इन्वेस्टमेंट है उसके बैंक विड्रा का मसला अभी तक हल नहीं हुआ। अब कुछ दोस्त जो है वो ये भी कहते हैं कि राशिद भाई हमारे साथ तो मुख्तलिफ जो ग्रुप्स हैं उसमें कल परसों लिस्टें शेयर हुई और उन लिस्टों में मैंने खुद भी देखा कि उसमें 4000, 5000, 4500 तक की अमाउंट जो है वो लोगों की अप्रूव्ड होकर उनको मिल गई है। तो भाई मुझे तो नहीं मिली, मेरे साथ जितने भी दोस्त मेरे जुड़े हुए हैं उनको तो नहीं मिली, और मेरी वीडियोस पे जितने भी दोस्त कमेंट कर रहे हैं उनको तो नहीं मिली। तो आया फिर ये किन? अब अंदाज़ा कीजिए, इस वीडियो के ज़ाहिर है 5000 तकरीबन व्यूज़ हैं, इनके तकरीबन कोई 13 से 13000 के करीब इनके सब्सक्राइबर्स हैं, और फिर इनकी अपनी छोटी टीम है, उनमें से किसी शख्स को भी विड्रावल नहीं मिला। और ये वो शख्स है, इसकी अगर आप पिछले वीडियोज़ आप उठा के देखेंगे तो ये लोगों को गारंटी तक देते हैं कि जनाब हमने सिस्टम को रीड किया है, हमने जनाब पुरानी सारी कंपनीज़ को देखा है। जब लोगों ने कहा कि लासानी फ्रॉड कर गई, आदम अमीन चौधरी फ्रॉड कर गया, आल पाकिस्तान प्रोजेक्ट वाला, KB ग्रुप वाला जो है वो फंस चुका है, रॉयल ग्रुप ऑफ कंपनीज़ वाला जो है वो फंस चुका है, 3 जीनियस वाला फ्रॉड कर गया है, एक और रॉयल एक और नाम से कोई है वो भी कर चुका है फ्रॉड और विड्रावल नहीं दे रहे। तो ये मौसूफ उस वक्त कहते थे कि नहीं, हम ये समझते हैं, हम ये कहते हैं, और 2 नौसरबाज वो हैं और 1 नौसरबाज ये। अब ये मान चुके हैं कि हम इसका हिस्सा हैं। अब इन लोगों ने जिन जिन लोगों से पैसे लिए हैं और मज़ीद ये लोगों को ये इस फ्रॉड का हिस्सा बनाने की कोशिश करते हैं। एक यहाँ पे बात ख़त्म नहीं होती, इसके अंदर एक फ्रॉड मज़ीद हो रहा है। कल कुछ मेंबर्स की लड़ाई हुई है आपस में। लड़ाई किस बात पे हुई कि सैफ रहमान नियाज़ी ने तो कुछ चंद पैसे इकट्ठे करने के लिए, क्योंकि बैंक जब उनके सारे बैंक अकाउंट सीज़ हो गए, उन्होंने कहा ईद करनी है और ईद के बाद वकील को भी पैसे देने पड़ेंगे और बाकी पैसे भी देने पड़ेंगे। उन्होंने एक यानी कार कमेटी का जो है ना वो फ्रॉड का एक नया बहाना लिया और लोगों से पैसे इकट्ठे करना शुरू किए। उनके नीचे जो है वो कुछ ऐसे नौसरबाज भी हैं जिन्होंने कहा जी हम बाइक कमेटी शुरू करते हैं, और वो बाइक कमेटी उन्होंने शुरू कर दी। और उसमें आपस में कुछ मेंबर्स की लड़ाई हो गई कि जनाब आप बताएं कि ये बाइक कमेटी जो है वो सैफ रहमान ने तो नहीं शुरू की, बड़े बड़े लीडर्स को पता ही नहीं है, और नीचे एक और बंदे ने पैसे लेना शुरू कर दिया कि आप आएँ और बाइक के लिए पैसे जमा करवाएं, और हर माह पर कुरानंदाजी होगी। और कुरानंदाजी में जनाब 35,000 शायद उन्होंने डिमांड किया है कि हर माह बाद 30 आपने देने शुरू में ही हैं 35,000, लेकिन कमेटी हर माह बाद निकलेगी। अब ये जो फ्रॉड है, पहले भी हम आपको बता चुके हैं कि सैफुर रहमान नियाज़ी, मलिक नवीद,
شہزاد راحت، وہ ایک ارسلان نامی شخص جس کے اوپر ابھی نیب کا بڑا اچھا شکنجہ پڑے گا کیونکہ اس نے بہت سے لوگوں سے فراڈ کیا ہے، اس کی بہت سی آڈیو ویڈیوز نیب تک پہنچ چکی ہیں کہ انہوں نے تو اس حد ہی کر دی ہے گرنے کی، ایک بندے کی ہوتی ہے نا حد کرنے، وہ اس سے بھی زیادہ گر گئے ہیں. اور یہ وہ لوگ ہیں جو اس پورے نوسر بازی میں سب سے آگے ہیں. ایک بڑا گروپ ہے جو یہ سمجھتے ہوئے کہ اس وقت بینک اکاؤنٹ سارے سیز ہیں، کمپنی مکمل طور پر غیر قانونی کام کرتی رہی ہے، لوگوں سے پیسہ لے کر، ان کا کوئی فزیکل پروجیکٹ ایسا نہیں ہے جو پروفیٹیبل ہو. جتنے بھی بزنس ہیں ان کے، کبھی ایگروزم کہتے ہیں، کبھی آپ کو مال بڑا سٹور کہیں گے، اور ان کے پاس جب یہ سیف الرحمان نیازی خود یہ بڑے واضح الفاظ میں کہتا ہے کہ میں جناب 40% فزیکل پروجیکٹ میں لگاتا ہوں، 60% تو میں نے جناب کرپٹو کرنسی اور بڑا کچھ کیا ہوا ہے، وہ تو لوگوں کو پتہ ہی نہیں ہے. تو وہ 60% کہاں گیا؟ آپ کے پاس ایزی اکاؤنٹ، یعنی ایزی پیسہ بھی نہیں ہے، آپ کے پاس پیسہ بھی نہیں ہے کہ لوگوں کو آپ ودراول دے سکیں. آج ان کی عید خراب کر رہے ہیں، رمضان ان کا خراب کیا آپ نے. لوگ یعنی اس قدر ہو گئے ہیں کہ آپ کی عید والے دن آپ دیکھیں گے بہت سے لوگوں کے گھر میں سرپرائز ہوگا کہ لوگوں نے کہا کہ ہم ان کے گھر میں جو ہے وہ جا کے دھرنا دیں گے. یہ میں نہیں کہہ رہا، یہ لوگ کہہ رہے ہیں. اور اب ان کی جب آواز سنائی جاتی ہے تو آپ کہتے ہیں کہ جناب یہ لوگ پتہ نہیں کہاں سے ہم لے کے اٹھ کے آ جاتے ہیں. ایسا نہیں ہے. جو لوگ بھی آتے ہیں آپ سن لیں. اب تو سیف الرحمان نیازی سے بھی رابطہ کرنے کی کوشش کرتے ہیں، اور یہ سارے گروپس جو ہیں یہ اس قدر جو ہے وہ اپنے آپ کو بچانے کے لیے نمبرز تک انہوں نے بند کر دیے ہیں. اور اس قدر یعنی ایک کمپنی کہلانے والی کمپنی ہے کہ جس کو سیف الرحمان نیازی ایک وائس میسج کر کے وہ بھیجتا ہے کہ ان کے کوئی کسی قسم کا سٹرکچر ہی نہیں ہے. 4 سالوں میں یہ آڈٹ نہیں کروا سکے، اور تمام کے تمام ان کے جو اکاؤنٹس تھے وہ ان کی لمٹ چیک کریں، ان کا نام چیک کریں کہ وہ کس نام پہ تھے. فیوچر پراپرٹی کے نام پہ لوگوں سے انویسٹمنٹ لے کر، اور پراپرٹی ہے ہی نہیں. اچھا، انہوں نے کوئی کام ایسا نہیں چھوڑا. پہلے وہ ایئر لائن لے کے آ رہے تھے، پھر ٹرین لے کے آ رہے تھے، پھر کار سمگلنگ یعنی پتہ نہیں کیا وہ پلانٹ لگانے لگے تھے، پھر یہ آ گئے موٹر سائیکل کی جو ہے نا وہ کمیٹی ڈالنے کے لیے، اور کاروں کی کمیٹی ڈالنے کے لیے. یہ پوزیشن ہے جناب. ابھی یہ اس سے نیچے بھی آئیں گے. ابھی یہ 1000 والا جو موبائل ہے اس کی کمیٹی بھی نکالیں گے، اور کوشش کریں گے جس طرح بھی لوگ پھنس سکیں وہ پھنسائیں گے. اور اس کے بعد یہ عید کے بعد آپ کو سرپرائز ملے گا. اور یہ جو 3-4 نوسر باز ہیں جو ابھی تک مان رہے تھے، اب وہ مان چکے ہیں کہ جناب وہ بھی B4U کا حصہ ہیں، اور وہ لوگوں کے ساتھ فراڈ کرتے رہے ہیں، اور اب وہ سمجھ چکے ہیں اور مان چکے ہیں. جیسے راشد قیوم آفیشیل نے کہا کہ میرے لوگ بھی پریشان ہیں، ان کو بھی ودراول نہیں ملا، ان کا روزے بھی خراب ہو رہے ہیں، ان کی عید بھی خراب ہو رہی ہے. اسی طرح یہ 2 جو نوسر باز ہیں یہ بھی آپ کے سامنے مزید ان کی جو چیزیں ہیں وہ آپ کے سامنے رکھیں گے. لطیف کھوسہ کے حوالے سے ظاہر ہے جب ہم بات کریں گے تو جو وہاں پر کورٹ میں جو ہیئرنگ ہوتی ہے، کورٹ کی جو معاملات ہوتے ہیں وہ بھی آپ کے سامنے رکھیں گے. لیکن لطیف کھوسہ کے ساتھ جو ایان علی والا کیس، اس کے ساتھ سیف الرحمان نیازی کے ساتھ ملا کے آپ جو ہے وہ اپنی ہی انسلٹ کروا رہے ہیں، اور یہ ایک بہت بڑا فراڈ ہے. آپ کے اوپر جو الزامات ہیں وہ بہت خوفناک الزامات ہیں. تو اس سے سیف الرحمان نیازی کے لیے نکلنا بہت مشکل ہے. 5 لاکھ لوگوں کا پیسہ واپس کرنا، اور اس میں تمام لیڈر سے ان کو گاڑیاں، ان کی جو پیسہ ہے واپس لینا ہوگا. ادروائز شیخ شامی جیسا باہر بھاگ گیا، اسی طرح یہ بھی بھاگیں گے. تو یہ جو ابھی تک لوگ سیٹسفائی اپنے آپ کو شو کر رہے ہیں، کچھ لوگ تو سمجھ چکے ہیں اور وہ باقاعدہ احتجاج کر رہے ہیں. ابھی تک وہ ان کی SOPs کو فالو کرتے ہوئے ان کو اس طریقے سے وہ باہر نہیں آئے. لیکن اب لوگ فرسٹریٹڈ ہو چکے ہیں. انہوں نے یہ تہیہ کر لیا ہے. کچھ لوگوں نے نیب کے ساتھ ان کو درخواستیں دینی شروع کر دی ہیں، اور کچھ عید کے بعد، کچھ عید پر بھی سرپرائز دینے والے ہیں. اس لیے یہ ایک 3 نوسر باز تو مان گئے ہیں، اب مزید نوسر باز وہ بھی آہستہ سے مانتے رہیں گے اور پھر چھپتے رہیں گے، پھر وہ منہ چھپائیں گے. اور یہ اپنے آپ کو حلال سمجھتے ہیں کہ ہمارا حلال کا پیسہ ہے، حلال ہم کما رہے ہیں. یہ فیصلہ عوام نے کرنا ہے کہ کیا ہونا چاہیے. اور کومنٹس ڈیلیٹ کرنے کی یا کومنٹس بند کرنے کی ضرورت نہیں ہے. آپ عوام کو کرنا چاہیے. سویلائز معاشرہ جو ہوتا ہے تو اس میں ہر ایک کی جو رائے ہے وہ لینی چاہیے. اللیگل یا غیر مہذب لینگویج یوز نہیں کرنی چاہیے. آپ کوئی بھی بات، کسی کی تنقید ہے، کسی کی تعریف ہے، اس کو ایکسیپٹ کرنا چاہیے، نہ کہ آپ کومنٹس ہی بند کر دیں اور لوگوں کو کہیں کہ میں لوگوں سے ریکویسٹ کروں گا کہ آپ ان کو ذرا ان کی لائکس بھی کریں، ان کے کومنٹس بھی کریں، ان کو دیکھیں بھی. بار بار بیچارے وہ پریشان ہیں کہ ان کو کوئی دیکھ نہیں رہا، اور دوسرا اگر کوئی دیکھتا ہے کسی اور کو تو ان کو پریشانی ہوتی ہے. آج تک لیے اتنا ہی. اپنے ملک کا خیال رکھیے. اللہ نگہبان.